अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका मेज़बान एम ए रज़ा और आप देख रहे हैं टीपी न्यूज़। नाजरीन, कैपिटल डेवलपमेंट अथॉरिटी यानी सीडीए के ऊपर हम हमेशा आपको आगाह रखते हैं। उसकी कोई छोटी छोटी जो एक्टिविटीज़ है जहां पर अच्छी परफॉर्मेंस होती है तो उस पर भी बात करते हैं। जिस तरह मैं आपको बताता रहता हूं अक्सर कि बहुत सारे खला हैं इदारों के अंदर छुपी काली भेड़ें किस तरह ज़ाती मकासद के लिए परफॉर्म करती हैं, जो कि काबिल अफसोस अमल है। आज की वीडियो भी हमारी सीडीए की कारकर्दगी के ऊपर हम बात करेंगे। सीडीए ने आज एक ऑपरेशन किया है। ऑपरेशन कितना सच्चा है, कितना मुतनाज़ा ऑपरेशन है, ये इंसाफ आपने करना है। हम वीडियो करेंगे, इस पर बात करेंगे। चेयरमैन सीडीए के साथ कैप्टन अनवारुल हक के सामने कुछ सवालात भी रखेंगे और उनसे पूछेंगे कि क्या ये अमल वाक़तन ज़ाती किसी एजेंडे का कोई शाखसाना है या किसी मतलब ज़ाती एजेंडे के ऊपर इन अफसरान ने इस तरह का अमल किया है या फिर ये एक रूटीन का ऑपरेशन था। तो इससे पहले कि ख़बर की तफसील की तरफ जाएं, चैनल को लाजम सब्सक्राइब किया कीजिए, साथ में लगा बेल आइकन भी दबाया कीजिए ताकि कोई भी इंफॉर्मेटिव वीडियो हमारी आती है तो नाज़रीन आपको उसके नोटिफिकेशन मिलते रहें। सीडीए ने नाज़रीन आज कुछ इमारतों को और एक हाउसिंग कॉलोनी को सील किया है। इसमें मैं आपको बता दूं नाज़रीन कि ये जो गुलबर्ग ग्रीन के अंदर वाक़या कुछ बिल्डिंग्स हैं उनकी तफसील मैं आपको बताता हूं और फिर उस पर हम बात करेंगे कि उससे पहले जो गुलबर्ग ग्रीन का गेट है, अगर वहाँ से आप शुरू होते हैं तो जहाँ तक ये आखिर में जाके जो गुलबर्ग रेजिडेंशिया है उसके अंदर जो कि 3-4 पार्टनर्स हैं और वो एक ही ग्रुप है जिनकी ये बिल्डिंग्स हैं, तो आप ये समझ लें कि एक ही ग्रुप को निशाना बनाना, क्या ये ऑपरेशन था या फिर किसी एक शख्सियत को राज़ी करने के लिए ये ऑपरेशन किया गया। अब जिन बिल्डिंग्स को इन्होंने सील किया है मैं उनके नाम आपकी खिदमत में पेश करता हूँ। तो नाज़रीन, इसमें ये समझ लें कि गुलबर्ग रेजिडेंशिया के अलावा बनी गाला के अंदर एक हाउसिंग प्रोजेक्ट है, उसको भी इन्होंने सील किया। इसके अलावा ये था कि मैग्नस मॉल है जो डी मरकज़ गुलबर्ग के अंदर है, रेजिडेंशिया गुलबर्ग रेजिडेंशिया है उसको कहते हैं। फिर राबी सेंटर है, फिर डी मरकज़ गुलबर्ग रेजिडेंशिया है, फिर D8 GRC हाइट्स है, फिर डी मरकज़ गुलबर्ग रेजिडेंशिया, प्राइड 1 प्राइड 2 डी मरकज़ गुलबर्ग रेजिडेंशिया। इसके अलावा इमरान खान के जो बनी गाला का घर है उसके करीब एक हाउसिंग प्रोजेक्ट को भी सील किया। अब नाज़रीन, मैं इन बिल्डिंग्स या इन इमारतों की बात अगर करूं या इन प्लाज़ों की बात करूं तो ये जो ग्रुप्स बना रहे हैं ये नाज़रीन सारे एक दूसरे के पार्टनर हैं। मतलब इसी ग्रुप को ही निशाना बनाया गया। या 5 या 7 किलोमीटर खैर वो तो जितना भी सफ़र होगा वो सारी इमारतें छोड़ के सिर्फ इसी ग्रुप को ही क्यों निशाना बनाया गया। चेयरमैन साहब, अगर आप ये साउथ विंग वाले जो हैं आपके जो साहिबान हैं इनसे अगर आप ये पूछें कि क्या अगर ये किसी एजेंडे पर काम कर रहे थे या स्पेशली इदारे की बेहतरी के लिए जो कोई लाकानूनियत हो रही थी तो उसके लिए काम कर रहे थे, इस पर चेयरमैन साहब मैं आपको ये गुजारिश करूँ, हमारी इस पर इन्वेस्टिगेशन जारी है। अगर इन अफसरान ने ये किसी ज़ाती एजेंडे के ऊपर इन बिल्डिंग्स को सील किया है तो चेयरमैन साहब हम इनके ख़िलाफ़ पूरी अपनी तहकीकाती जो हमारी टीम है वो वर्किंग कर रही है। इनके ऊपर बहुत सारे मामलात खुलेंगे। आप देखिएगा आगे चल कर के ये कितने करप्ट अफसरान हैं जिन्होंने किसी एक शख्सियत को राज़ी करने के लिए जिनके साथ इन कारोबारी हजरात की मुखालफत है तो उनको राज़ी करने के लिए इस अमल का ये हिस्सा बने और इन तमाम बिल्डिंग्स को इन्होंने सील किया। बहरहाल चेयरमैन साहब, आपको नोटिस लेना होगा। इमारतों के नाम मैंने अपनी इस वीडियो में बता दिए हैं जिनको सील किया गया है। इसके अलावा नाज़रीन, जो बिल्डिंग कंट्रोल साउथ विंग है इसकी जो टीम इस वक्त काम कर रही है ये कितनी बेनिफिशरी है या इसने किस किस से बेनिफिट्स लिए हैं, इस पर भी हम अगली वीडियो में आपको बताएंगे कि ये किस तरह किसी के एजेंडे पर बिल्कुल ज़ातियात पर जाकर इन 3-4 कारोबारी हजरात को ये इन्होंने नुकसान पहुँचाने की कोशिश की है, उनके काम को रोकने की कोशिश की है। अगर कोई लीगल फॉर्मेलिटीज़ थी
تو ان کا حق بنتا تھا پہلے ان کو نوٹس دیتے، یا کوئی نوٹس دیا گیا، جو نوٹس انہوں نے بھجوایا اس پر بھی کسی کے سائن نہیں ہے۔ مطلب ساری ہر طرف سے غیر قانونی کام انہوں نے آج کیا، جس کی وجہ سے ان کاروباری حضرات کو نقصان پہنچانے کی نیت سے یہ کام کیا گیا۔ اگر کوئی ان کی لیگیلٹی تھی، کہیں سے ان کو لا قانونیت نظر آتی تھی، تو ان کو ایک نوٹس کرتے، وہ جا کے اپنی ساری چیزیں وہاں پیش کرتے، جناب یہ چیزیں ہمارے پاس ہیں، یہ نہیں ہے۔ یا بالکل چپ چپیتے اگر آپ نے کسی ایجنڈے پر کام کرنا ہوتا ہے تو اس کے لیے پھر یہی ہو رہا ہے، آج کل بھی اسی طرح ہی ہو رہا ہے کہ جس کے خلاف کوئی کارروائی ہونی ہوتی ہے تو چپ چپیتے جناب اس کے خلاف کارروائی کر دی جاتی ہے۔ تو بہرحال ناظرین، چیئرمین سی ڈی اے کیپٹن انوار الحق صاحب انتہائی اچھے افسر ہیں۔ آئی سی ٹی میں بھی ان سے ہماری ملاقاتیں رہیں، پھر جب وہ پنڈی کے ڈپٹی کمشنر تھے تو ان سے تب بھی ملے۔ تو ہم ان سے یہ اپیل کرتے ہیں کہ یہ جو بلڈنگ کنٹرول ساؤتھ ونگ ہے، اس ٹیم کو بلایا جائے کہ یہ 5-7 کلومیٹر سفر کر کے ان کو راستے میں کوئی پلازا گلبرگ گرین کے گیٹ سے داخل ہوں تو ٹوٹل پلازے ہی پلازے ہیں، ہم بتا سکتے ہیں کہ کون کون سے غیر قانونی ہیں اور کس طریقے سے لوگوں نے ان کو بنایا ہے اور کس طرح انہوں نے ملکی خزانے کو نقصان پہنچایا، اور جو سوسائٹی کے ممبران تھے ان کے حقوق پر کیسے ڈاکہ ڈالا گیا۔ یہ ہم ساری چیزیں اب بتائیں گے انشاءاللہ۔ اور میں بار بار یہ کہہ رہا ہوں چیئرمین صاحب کہ آپ نوٹس لیں اور ان بلڈنگز کے خلاف جو یہ نوٹس جو ان کو سیل کرنے کا دیا گیا ہے اس کو میرٹ پر کرنا چاہیے، نہ کہ صرف 4-5 جو کاروباری حضرات ہیں ان کے جو پروجیکٹ ہیں ان کو سیل کر دیں اور باقی کوئی انلیگلٹی ان کو نظر نہیں آ رہی۔ تو ناظرین انشاءاللہ چیئرمین صاحب سے کوشش کریں گے، ملاقات کریں گے اور ان کو حقائق ہم سارے بتائیں گے کہ کون کون یہاں پر انلیگلٹی میں ملوث ہے، کون کون یہاں پر غیر قانونی کام کر رہا ہے۔ ایک بڑا پروجیکٹ ہے گلبرگ گرین، اس کو نقصان پہنچانے کے لیے یہ جو 4-5 جو بلڈنگز انہوں نے سیل کی ہیں، یہ بالکل ذاتی سطح پر جا کر ان افسران نے یہ کام کیا ہے، تو جو کہ بالکل اس طرح کے اداروں کو یہ کام سوٹ نہیں کرتا کہ اگر آپ کو اگر غیر قانونی جو اس کی لیگلٹی ہے یا کوئی وجہ بتائے بغیر، نوٹس دیے بغیر اگر آپ ایک کام کر دیتے ہیں تو اس سے آپ یہ سوچیں ملک میں اس وقت ریئل اسٹیٹ سیکٹر ویسے ہی مندے کا شکار ہے۔ تو اگر کوئی لوگ اپنا کام وہاں پر ایمانداری سے کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، اپنے پروجیکٹ مکمل کر رہے ہیں، تو ان کو بالکل اسی طرح کی کسی کو ذاتی خوشی دینے کے لیے اگر آپ اس طرح کا عمل کریں گے تو یہ ادارے کے لیے بھی ٹھیک نہیں ہے اور آپ کے لیے، ان افسران کے لیے بھی ٹھیک نہیں ہے۔ انشاءاللہ اس سارے معاملات پر ہماری انویسٹیگیشن جاری ہے، ان افسران کے بایو ڈیٹا بھی ہم نکال رہے ہیں کہ ان کا کریکٹر کیسا رہا ہے۔ اور چیئرمین صاحب کو جاتے جاتے ہم یہ بتا دیں کہ چیئرمین صاحب اگر گلبرگ گرین سے اگر آپ خود وزٹ کریں، گیٹ سے آپ داخل ہوں گے تو اس کے کلومیٹرز دیکھ لیں کہ کتنے کلومیٹرز کے بعد جو یہ ڈی مرکز آتا ہے۔ بالکل جو ان کا ریزیڈنشیا ایریا ہے وہاں پر یہ مرکز ہے، وہاں پر یہ آتا ہے۔ راستے میں ٹوٹل یہ جو جتنا سفر ہے 7 کلومیٹر ہے یا 8 کلومیٹر ہے یا 5 کلومیٹر ہے، تو آپ کو سب سائڈوں پر بلڈنگیں نظر آئیں گی۔ تو اگر آپ نے آپریشن کرنا تھا یا سیل کرنی تھی تو پھر سب کو چیک کرتے، خالی ایک ہی بندے کو، ایک ہی گروپ کو اگر آپ نشانہ بنائیں گے تو پھر آوازیں تو اٹھیں گی۔ آج کے لیے بس اتنا ہی۔ اسی طرح کی نئی انفارمیٹو ویڈیو کے ساتھ ایک بار پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ نئی ویڈیو کے آنے تک کے لیے اپنے میزبان احمد رضا کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔